बिकॉज उस वक्त ये तय हुआ था कि मईशत ये संभालेंगे और खान साहब को संभाल लिया जाएगा. अब पूरे 9 महीने के अंदर जो है खान साहब नहीं मैनेज हुए, नहीं संभाले गए. वो पॉपुलैरिटी देख लें, उन्होंने पॉलिटिकल मैनेजमेंट, अभी जो पंजाब का वोट है सिंगल हैंडेडली खुद इमरान खान साहब ने अपनी पॉलिटिकल एक्यूमेंट पे मैनेज किया, विच इज सो रिफ्रेशिंग फॉर अ चेंज. बिकॉज पहले ये काम कोई और करता था खान साहब के लिए, अब उन्होंने खुद किया एक एक मेंबर से मिलकर. राइट, मुझे समझ नहीं आया कि पीडीएम ने फिर अपनी पॉलिटिकल मैनेजमेंट क्यों वही किसी और के हवाले कर दी. बहरहाल अब उन्होंने फैसला किया है कि विफाक के अंदर ये 35 जो भी हमने इस्तीफे कबूल किए ये हमारा जवाब है अब कि भाई हम इसको खुद डील करेंगे. एक और बात, नाअहली की खबर चल रही है 20-25 दिन खाली ये नहीं, इसको जरा जोड़ के पढ़ें उन खबरों के साथ कि गैस की कीमतें बढ़ानी है, बिजली की कीमत बढ़ानी है, सख्त फैसले करने हैं, हम नहीं कर रहे. बार बार आप ये देखेंगे कि अभी कहा जा रहा है. क्यों कहा जा रहा है? इसलिए कि भाई इसका बंदोबस्त करें, फिर हम ये सख्त फैसले करेंगे, वरना हम आप कह रहे हैं कि आईएमएफ के पास भी इसीलिए नहीं जा रहे कि पहले इसको नायल करें. बिल्कुल ठीक बात, असेंबलियों के जो है 6 महीने साल बढ़ाएं, वो बयानात आने शुरू हो गए. एक और बात है जो मुस्तकबिल की पेशबंदी, मिथ ऑफ गुड गवर्नेंस ऑफ शहबाज शरीफ. देखें ये शहबाज शरीफ साहब को बतौर वजीर आजम उनके साथ एक वर्किंग रिलेशनशिप बनाना ना, ये आज की नहीं, ये 90s से ख्वाहिश थी कि शहबाज साहब हों फोर फ्रंट पे, नवाज शरीफ साहब हट जाएं और शहबाज साहब मामला चलाएं. ये जो हम सुहेल वड़ाइच साहब के इंटरव्यू की हमने दोबारा बात की जहां पे वो कमीना पिक कर रहे थे शहबाज साहब, तब भी फर्स्ट प्रायोरिटी थी कि शहबाज साहब के साथ ही मामला चला दिए जाएं. बट इशू ये है कि वो जो मिथ ऑफ गुड गवर्नेंस ऑफ शहबाज शरीफ इस दफा बुरी तरह अफेक्ट हुई है. चला के देख लिया आपने 9 महीने शहबाज साहब के साथ भी, तो आई थिंक सबने सबक जरूर सीख लिया होगा कि अपने मर्जी के कुकी कटर हमारे पास फॉर्मूले नहीं है. निजाम को चलने दें, हम कुछ शख्सियात को पिक करके अपनी मर्जी से उनको सिस्टम में फिट करके नहीं चला सकते निजाम. तो वो शहबाज साहब के साथ जो काम करने का एक ख्वाब था ना जो 90s से, वो भी माशाल्लाह किरची हो गया है इन गुज़श्ता 9 महीने में. सारों के बयानात, सारों की पोजीशंस किरची हो गई, अगर मैं आई कैन यूज दैट टर्म, कि इस मुल्क में जो असूली पोजीशंस हैं वो सिर्फ उस वक्त तक है जब तक आप अपोजिशन में और आपका दाव नहीं लग रहा. और ये सबके लिए. ये बताएं इमरान खान साहब नायल होने वाले हैं? जी, खबरें तो यही आ रही हैं कि खान साहब की मुमकिना नाअहली जो है दैट्स वेरी मच ऑन द कार्ड्स. चंद हफ्तों की बात है. और वो लेवल प्लेइंग फील्ड जो सब मांग रहे हैं वो मिल जाएगी. अब लेवल प्लेइंग फील्ड से मुराद क्या है वो इंटरेस्टिंग है ना. लेवल प्लेइंग फील्ड तो नून के करीब के नजदीक थी. मियां साहब वापस आए, वो वापस आने को तैयार नहीं है, तो वो आखिरी मिनट तक कहेंगे लेवल प्लेइंग फील्ड ही नहीं है जब तक मियां साहब खुद आके इलेक्शन में हमें ना लेके जाएं. मगर अब यही लेवल प्लेइंग फील्ड जो है अब वो ना, इसका ना होना तहरीक इंसाफ को जवाब मिल जाएगा. मगर अब देखिए कि ये ऑप्टिक्स क्या बनेंगे अगर वो नाअहल हो गए और उसके बाद मुमकिना तौर पर उनके लिए जेल इज वेरी मच ऑन द कार्ड्स एज वेल कि उनको अरेस्ट कर लिया जाए. मैंने इंटरव्यू में भी उनसे पूछा, उन्होंने कहा हम स्ट्रैटेजाइज कर रहे हैं इस हवाले से, बिकॉज ये दोनों मुमकिनात में से हैं और वो तैयारी कर रहे हैं इस हवाले से. और अगर ऐसा हो जाता है तो फिर ऑप्टिक्स क्या है आपके कि तमाम तर पीडीएम की क्यादत जिन पे केसेस थे 1100 अरब डॉलर के, जो कि रुपए के, जो कि बैक टू बैक लेजिस्लेशन के थ्रू सेल्फ सर्विंग, और वो मैं नहीं कह रही, ये अदालत कह रही है, सुप्रीम कोर्ट कह रही है कि सेल्फ सर्विंग लेजिस्लेशन है. ये बेनिफिशरीज भी उसके वो हैं जिन्होंने ये कानून साजी की है. तो फिर आप देखेंगे कि शहबाज शरीफ साहब, उनके साहबजादे मौलाना फजल रहमान साहब, तमाम तर क्यादत बशमूल मरियम बीबी और सारे के सारे बाहर होंगे, इमरान खान साहब अंदर होंगे, तो मजीद एक क्योटिक सिचुएशन पैदा हो जाएगी. ये सोच उधर भी है कि क्या ऑप्टिक्स क्या बनेंगे इसके, कि जिन लोगों के बारे में पिछले 20-22 साल से एक इंप्रेशन क्रिएट किया गया ये चोर हैं पाकिस्तान के, खुद मानते भी हैं बहुत सारे लोग इस चीज को जाती महफिलों में, क्या ये इंप्रेशन बनाया और अब वो सारे के सारे बाहर हैं और इमरान खान अंदर है. और ये पाकिस्तान देखें होता ये यही वाले ऑप्टिक्स नहीं थे जिसकी वजह से एक लीडरलेस हजूम बाहर निकला था जब इमरान खान साहब को वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के थ्रू बाहर निकाला था, नो कॉन्फिडेंस के थ्रू. वो तो बाहर नहीं निकले थे, उनके अपने लिए बहुत सरप्राइज टू सी. बट क्यों था ये? बिकॉज वो तहरीक इंसाफ के कारकुनान जो बहुत मेलो हो चुके थे, सप्रेस हो चुके थे लैक ऑफ गवर्नेंस की वजह से, उनके भी बड़े जज्बात मजरू हुए थे, उनकी उम्मीदें सारी उनको ठेस पहुंची थी. एक बिल्कुल जैसे कहते हैं ना कि आप किसी को प्लग लगा दें, इलेक्ट्रोक्यूट कर दें, वो ऐसे होके जागे और बाहर आपने देखा कि हमारी तारीख में पहली दफा लाखों का मजमा बाहर निकल आया विदाउट अ कॉल. सो ये वही ऑप्टिक्स हैं जिनको दोहराया जाएगा और ये रियासत को पहले सोच लेना चाहिए ऐसी कोई स्ट्रैटेजी अगर अभी भी इन द वर्क्स है. रब साहब, ये सारी बहस में जाहिर है अब ये जो अगला मंजरनामा बन रहा है सियासत का, उस मंजरनामे में यह है कि इलेक्शंस मुलतवी करने की बातें हो रही हैं, ये इलेक्शंस ना हो इसकी बातें हो रही हैं, इमरान खान के नाअहल होने की बातें हो रही हैं. सो दिस इज द लार्जर गेम प्लान जो आपको नजर आ रहा है अगले चंद अरसे में. वैसे ये आपको याद होगा, आप भी 20 साल से टीवी शोज कर रहे हैं, ये हर दफा जब भी आखिरी साल किसी भी हुकूमत का आता है तो ये इस तरह की बातें
اس میں کامن سی بات ہے. اپنے اس کو پروڈیوسر صاحب کو کہیں, ان کو عدیل راج صاحب کو, آپ کو بہت سارے کلپ ڈھونڈ کے دے دے گا. 2013 کے مل جائیں گے, 2018 کے مل جائیں گے, 2008 کے مل جائیں گے, اسے پیچھے بھی جائیں گے. سو یہ ہر حکومت کا ایک اپنا حربہ ہوتا ہے اپنی اپوزیشن کو ڈرانے کے لیے, بارگیننگ چپ کو تھوڑا سا بہتر کرنے کے لیے آئے کہ ہم سے بات چیت کریں, ہماری ٹرمز میں کریں. سو اگر مجھے تو نہیں لگتا کہ یہ جو حکومت جو ہے نا وہ آگے جائے گی. 6 مہینے چلی بھی جائے گی تو کون سا بم مار لیں گے آپ. مطلب آپ نے اگر 10 مہینے میں کچھ نہیں کیا یا 2 سالوں میں, آپ کیا کر لیں, نمبر 1. اور دوسری چیز جو ہے نا یہاں پہ جو بات ہے اس کو عمران خان صاحب کو مینج کرنے کی, یہ ہمارا مائنڈ سیٹ دیکھیں یہاں پہ بڑا انٹرسٹنگ ہے. یہ ایک آپ کو نا جمہوری ذہن نظر نہیں آتا, وہ عمران خان صاحب میں بھی نظر نہیں آتا تھا. وہ چاہتے تھے اپنے مخالفوں کو, دشمنوں کو تہس نہس کر کے دیں, کھل کے کہتے تھے کہ صاحب کو جیل میں ڈالو اور پھر میں الیکشن لڑوں گا. خان صاحب نے بھی کیا ہوا ہے. ان کی فرمائش پہ پوری کی پوری اسٹیبلشمنٹ یہ کام کرتی رہی ہے. ماشاءاللہ انہوں نے کر کے دی ہے, انہوں نے ساری چیزیں مینج کر کے دی, جس کا خود بھی مانتے ہیں. آج جو دوسری سائڈ ہے جو بات ابھی ہو رہی تھی, وہ چاہتے ہیں عمران خان صاحب کو کرش کر کے ان کو رکھ دیں, ان کو جیل میں ڈال دیں, ان کو ڈسکوالیفائی کر دیں. یہ بات اس میں عام ہے کہ ہمارے جیسے ملکوں میں آپ نے کسی پولیٹیکل لیڈرشپ کو ختم کرنا ہے سیاسی طور پر کریں. آپ بھٹو صاحب کو پھانسی لگا کے ختم نہیں کر سکے, نواز شریف صاحب کو جیلوں میں ڈال کے ختم نہیں کر سکے, تو آپ کو کیا خیال ہے عمران خان صاحب کو نہل کر کے یا تھوڑی دیر کے لیے ان کو جیل میں ڈال کے ختم کر سکے؟ میرا نہیں خیال ہے اگین کہ یہ اتنا بڑا سٹیپ لیں گے. لے بھی سکتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کو مینج کر کے الیکشن لڑے گئے تھے, اس کے باوجود حکومت بن گئی تھی. اگین آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جتنے کیسز چل رہے ہیں چل رہے ہیں, یہ تو تھوڑا سا پریشر دباؤ نواز شریف صاحب پہ نہیں چل رہا. آپ کو پتا ہے عمران خان پہ جتنا دباؤ ڈالتے ہیں وہ اتنا نہیں سر. کہنے کہ جو عمران خان صاحب اس وقت سب سے ڈس ایڈوانٹیجز پوزیشن ہے جس میں خود لے کر گئے ہیں, جو انہوں نے بڑا سمارٹلی استعمال کیا خان صاحب کے اگین اس میں کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اس وقت ان کا بالکل, آج انہوں نے BBC کو انٹرویو میں بھی کہا ہے, بس زیرو ریلیشن شپ ہے. کچھ بھی کہہ لیں اسٹیبلشمنٹ کی, آپ کے اگر دوست نہیں ہے تو دشمن بھی نہیں ہونی چاہیے, اسپیشلی جب آپ کا الیکشن کا ایئر ہے. اور یہ بات خان صاحب اچھی طریقے سے سمجھتے ہیں, کوششیں کریں گے کہ ان کے دوبارہ ریکنسیلیشن ہو. لاسٹلی ایک چیز سر, آپ پتہ نواز شریف صاحب کی یہ جو یہاں پہ ایک بارگین ہوگی, جو اگین اس سے پہلے عمران خان صاحب نے ایک آفر کی تھی, اف یو ریمبر, فواد چودھری صاحب نے بھی کہا تھا, انہوں نے کہا جی ہم چاہتے ہیں نواز شریف صاحب واپس آئیں, ہمارے خلاف الیکشن لڑیں, آنے دیں ان کو. یہ پتا آپ کو کیوں کہا تھا؟ اپنے لیے کہہ رہے تھے. پریزیڈنٹ صاحب کے پاس جو میٹنگ ہوئی تھی اس میں یہ کہا گیا تھا کہ یہ کریں, اور اس پہ اگری کر گئے تھے باقی سارے, جو پی ٹی آئی بھی اگری کر گئے تھے, ٹھیک ہے آنے دیں جی. اور اس کے بعد یہ بحث شروع ہوئی کہ آنے دیں جی ان کو, پھر ہم دیکھ لیں گے. نہیں, ان کو سوٹ کرتے عمران خان صاحب کو جناب کہ آئیں کہ ٹھیک ہے جناب کہ آپ یہاں پہ بہت بڑے ایک سیاسی کھلاڑی ہیں, شیر ہیں, پتہ کیا کیا چیز ہے, بلا بلا ہیں, آئیں یہاں گھوڑا ہے, میدان ہے, اور اس کے بعد تلوار بھی ہے, فیصلہ کر لیتے ہیں. اور ان کی ویلیڈیٹی جو ہے وہ آ رہے ہیں سے واپس. میرا خیال ہے اگر نہیں آئیں گے تو اپنا بڑا نقصان کریں گے. دیٹ ول بی اینڈ آف اٹ. اگر خان مطلب آخری پتہ کون ہے, پہلے مریم نواز صاحبہ تھیں تو وہ ضمنی الیکشنز یہ ہوئے 17 جولائی والے پنجاب میں, ان کا جو سب سے بڑا پتہ تو تھی مریم صاحبہ تھیں, تو وہ پتہ نہیں چل سکا, الیکشن ہاری. اب ان کے پاس لاسٹ ٹرمپ کارڈ ہے, وہ تو نواز شریف صاحب نہیں آتے, تو ان کی پارٹی کے لیے تو بہت بڑے مسائل کھڑے ہو جائیں گے. سو ان کا آنا جو ہے میرا خیال بنتا ہے, اگر نہیں آئیں گے تو ہو سکتا ہے الیکشن کے قریب آئیں, کیونکہ یہ بھی پی ایم ایل این کا ایک ویو یہ ہے کہ جب میاں صاحب واپس آئیں اس وقت الیکشن کی تاریخ قریب ہو, وہ مومنٹم جو میاں صاحب کی واپسی کا ہے اسی طرح الیکشن میں لے جایا جائے. یہ نہ ہو کہ میاں صاحب پہلے آئیں, مومنٹم بنے, مومنٹم نیچے چلا جائے, اور اس کے بعد پھر کہیں نہ کہیں پنجاب اسمبلی کے الیکشن سے پہلے بھی نہیں آتے نا, آپ پنجاب لوز کر جاتے ہیں, پھر آپ سینٹر کب کا لوز کر جائیں گے, پھر تو سینٹر ریلیونٹ ہو جائے گا. پھر تو ریلیونٹ ہو جائے گا. سو آپ کو ابھی فیصلے کرنے کے لیے 1 آدھ مہینے میں کہ آپ نے آنا ہے یا نہیں آنا. آئی ایم شیور دے مسٹ بی تھنکنگ دیٹ آلسو. ایک بریک کے بعد مزید